लखनऊ में बड़े नवाब थे, नवाब थे, ये नवाबों की नवाबियों ने बड़ा आपको नुकसान पहुंचा। आज आप भी नवाब हो, नवाब कहलाते नहीं हो, नवाब हो, उठ के पानी लेना आपको अच्छा नहीं लगता। डिपेंड हो गए हम लोगों पर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोड़ा अगर जमीन पे गिर जाता, हुजूर उसको नीचे उतर के उठाते, किसी से नहीं कहते कि मुझे कोड़ा उठा करके दो। आज तो हमें जूता भी कोई पहनाने वाला चाहिए, आज तो हमारा जूता साफ करने वाला भी कोई चाहिए, आज तो हमें पानी पिलाने वाला भी कोई चाहिए। इस कदम आराम परस्त हो गए। दुनिया तुम्हें देख रही है, हुजूर की सुन्नतों की तरफ आओ, अपना काम अपने हाथ से करने की आदत डालो। मेरे नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम की शान ये है कि लामका पे जाते हैं, लामका पे जाते हैं, नमाजें कम कराते हैं, खुदा से बातें करते हैं। सादगी की शान ये है कि नालैन शरीफ अगर सदमा पहुंच जाता नालैन को, मैं ये नहीं कहता कि नालैन टूट जाती, मेरी अकीदतों को गवारा नहीं है। चांद को जोड़ने वाला और तोड़ने वाला रसूल, उसके कदमों में नालैन कभी टूट जाए। हम ये कहते हैं अगर नबी की नालैन को सदमा पहुंचता, हुजूर उसे अपने हाथों से दुरुस्त कर ले। नबी की नालैन को हम टूटी हुई नहीं कहते, इसलिए कि जो टूटे हुए दिलों का सहारा हो, उस नालैन को टूटी हुई कैसे कह सकते हैं। अल्फाज का इंतखाब हमारे यहाँ यही सिखाया जाता है। तो नालैन शरीफ को सदमा पहुंचता तो हुजूर अपने हाथों से दुरुस्त करते। ये हुजूर की सादगी थी। हमें उस तरफ आना होगा, जिंदगी को पुरमुशक्कत बनाना होगा। नजाकतों के साथ कब तक जियोगी। आज तो हाल ये कि बाइक नहीं होती, हम किसी महफिल में जाने के लिए शर्माते हैं, यार पैदल जाऊंगा तो लोग क्या कहेंगे। ये झूठी शान छोड़ो, ये 4 दिन की चांदनी छोड़ो। बाइक होते हुए भी कभी पैदल चलो, कीमती कपड़े होते हुए भी कभी पेवन वाला पहनो, अच्छे कपड़े होते हुए कभी फटा पहनो, फ्रीज भरी हुई नेमतों से फिर भी कभी फाका कर लो, ताकि अल्लाह ना करे कभी ऐसा वक्त आ जाए तो आपको जो है वो एहसास नहीं होना चाहिए कि हर चीज के आदी बनो। अल्लाह के हबीब ने ये जिंदगी इसीलिए पेश की है। हिंदुस्तान वालों, हालात बदल रहे हैं, हालात बदल रहे हैं, तैयार रहो एजुकेशन के लिए, कौम को उठाने के लिए, अपने बच्चों की तरबियत के लिए, मालदार बनने के लिए। इखराजात कम करो और आने वाले वक्त के मुकाबले के लिए तैयार रहो। बदलो अपने आप को। मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, फिर क्या हुआ तो 1857 के करीब करीब दिल्ली की सरजमीन पर जो है वो हुकूमत मुकम्मल तौर पे कायम करने का मंसूबा बना। उधर लखनऊ में नवाब वाजिद अली, नवाब वाजिद अली की बात बताऊं, कितने बड़े नवाब थे वो। नवाब वाजिद अली के मुतालिक मेरे स्कूल के उस्ताद ने बताया, मैंने पढ़ा नहीं है लेकिन उन पे मैं एतमाद करके बता रहा हूं कि क्योंकि मेरे उस्ताद है, बहरहाल स्कूल के उस्ताद है लेकिन उस्ताद है। उन्होंने मुझे बताया था कि वो इतने बड़े नवाब थे कि जब अंग्रेज उनके हरम में दाखिल हो गए तो सारे लोग छोड़ के भाग गए। भाई आप कितने ही बड़े नवाब, बुरा वक्त आए तो सब छोड़ के भाग जाते, सब लोग छोड़ के भाग गए। नवाब वाजिद अली नहीं भागे, वो बैठे रहे। अंग्रेज ने हंस के कहा, नवाब साहब क्यों नहीं भागे आप? तो कहा कि जूती पहनाने वाला कोई नहीं था इसलिए नहीं भागे, जान भी नहीं बचा। देख रहे हैं ये हाल है, ये कैफियत है। जवाल जो आया ना, जवाल इससे है। जब कोई कौम ऐश परस्त और दूसरों पे डिपेंड हो जाती है, बैसाखी के सहारे जीना मत सीखो, अपनी जिंदगी खुद जियो। मर्द आहीन होता है, मोमिन मर्द आहीन होता है। वो जहां पर एड़ी मार देता है वहां से पानी के चश्मे फूट पड़ते हैं। उसे अपने आप पर भी एतमाद होता है और अपने खुदा पर भी एतमाद होता है। 2 चीजें मोमिन कभी नहीं भूलता, एक तो खुद एतमादी और एक तो खुदा एतमादी। जब किसी कौम में 2 चीजें पैदा हो जाए, खुद एतमादी कि मैं ये कर सकता हूं क्योंकि मेरा रब अल्लाह है, जब ये 2 चीजें पैदा होती है तो फिर कैफियत ये होती है, दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में और अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, दश्त तो दश्त है, दरिया भी न छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। हिंदुस्तान में मुस्लिम तलबा का हाल ये है, एसएससी में जाने वाले तलबा से पूछो बेटा क्या बनोगे, तो कहते हैं सैयद साहब जब रिजल्ट आएगा तब देखेंगे। तुम्हारे पास कोई मंसूबा नहीं है, जब रिजल्ट आएगा तब देखेंगे, जब रिजल्ट आएगा तब देखेंगे। नहीं, मंसूबा बनाओ कि हमें इतना रिजल्ट लाना है और हमें यह बनना है। इस वक्त पूरा मुल्क हुकूमत से रेजोल्यूशन मांग रहा है। अच्छी बात है, मांगना चाहिए, मिल जाए, अल्लाह करे मिल जाए। लेकिन मेरा ख्याल ये है और ये मेरा अपना ख्याल है, मुमकिन है कोई इससे इत्तेफाक ना करें, हम किसी से भेंट क्यों मांगे? हमें इतने % दो, मांगो, अपना हक है। लेकिन उससे बढ़कर बात करना चाहता हूं, अपने अंदर इतनी क्वालिटी पैदा कर लो
کہ تم لوگوں کی ضرورت بن جاؤ, اپنے اندر اتنی کوالٹی پیدا کر لو کہ تم لوگوں کی ضرورت بن جاؤ, لوگ تمہیں ڈھونڈے کہ فلاں کہاں ملے گا تاکہ ہم اس کو اپنے یہاں رکھیں, کیونکہ مسلمان لوگوں کی ضرورت تھی. حضرت علامہ فضل خیر آبادی صدر الصدور تھے, چیف جسٹس تھے حضرت فضل خیر آبادی رحمت اللہ تعالی علیہ. مفتی صدر الدین آسوردہ صدر الصدور تھے, چیف جسٹس تھے. ہمارے علماء سائنسداں تھے, ہمارے علماء جغرافی داں تھے, ہمارے علماء سیاست داں تھے. کتنے بڑے وہ لوگ تھے, قانون داں تھے. ان کی صلاحیتوں کے آگے لوگ پانی بھرتے تھے. ہم صلاحیت کیوں پیدا نہیں کرتے؟ کیوں لوگوں کی بیساکھیوں کے سہارے جینا چاہتے ہیں؟ ہندوستان کے مسلمانوں, اپنی اندر اتنی علمی کوالٹی پیدا کرو کہ تم ملک کی, قوم کی, سب کی ضرورت بن جاؤ, اور بوجھ مت بنو, ضرورت بنو. بوجھ بننے والوں کو کچل دیا جاتا ہے اور ضرورت بننے والوں کو آنکھوں اور پلکوں پہ بٹھایا جاتا ہے. تو میں اپنے طلبہ سے, اپنے تاجروں سے کہنا چاہتا ہوں, ریزرویشن مانگنا چاہیے بالکل, لیکن قوم کی ضرورت بنو. تو پھر یہ ہوا حضرت بہادر شاہ ظفر کے دور میں, جن کا لقب تاریخ میں صاحب عالم آتا ہے, اس بادشاہ کے دور میں ہندوستان کی سرزمین پر جو ہے وہ ایک ماحول بن گیا. لیکن اس وقت ہندوستان کی خوش نصیبی یہ تھی, اب باقین کی طرف لے جا رہا ہوں, خوش نصیبی یہ تھی کہ اس دور میں بیدار مغز علماء موجود تھے. ایک انگریز اپنی یادداشت کی ڈائری میں لکھتا ہے کہ انقلاب 1857 میں بہت کلیدی رول ادا کرنے والے کا نام فضل خیر آبادی. یہ الور میں تھے, الور چھوڑ کر دلی آئے, اور دلی آ کر بہادر شاہ ظفر کے قلعے میں پھر وہ رکن بن گئے انقلاب کے. مولانا کہہ رہے تھے انقلاب کو لوگ غدر کہتے ہیں, غدر یعنی دھوکہ فریب. انگریز, دراصل یہ بات انگریز نے کہی ہے, ہم اس کو انقلاب کہتے ہیں, وہ اس کو غدر اور فریب کہتے ہیں. اور اتنا جھوٹ بولو, اتنا جھوٹ بولو, اتنا جھوٹ بولو کہ جھوٹ لوگوں کو سچ لگنے لگے. وہ کسی نے کہا ہے نا کہ اتنا خوبصورت تھا لباس لفظ و اس تقریر کا, لوگ دیر کو سمجھے اور سویرا ہو گیا. اور ایک مزید اس سے پہلے کا شعر ہے کہ کریلا جب نیم چڑھا تو اور میٹھا ہو گیا. اس طرح سے کسی نے کہا ہے, اور وہ جھوٹ اس فن سے بولا کہ لوگ سچ سمجھ لگے. یوں کچھ مضمون ہے اس کا اس وقت میرے ذہن میں نہیں آ رہا ہے. تو بہرحال جھوٹ اتنا بولو کہ لوگ اس کو سچ سمجھنے لگے. تو غدر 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 غدر, اتنا غدر غدر ان غداروں نے کہا کہ لوگ انقلاب کو بھی غدر کہنے لگے. تو فضل خیر آبادی اس محفل کے رکن تھے, اور پھر دلی کی جامع مسجد سے سب سے پہلے فتویٰ دیا گیا جہاد کا, انگریزوں کے خلاف لڑو اور ان تن کے گورے من کے کالے انگریزوں کو ملک سے باہر کرو. اب ظاہر سی بات ہے یہ مسلمانوں ہی کی مسجد تھی, فتویٰ مسلمان ہی دیتے ہیں, علماء ہی دیتے ہیں, اور جمعہ کی نماز کے بعد یہ فتویٰ پڑھ کر کے سنایا گیا. فضل خیر آبادی نے اس دور کے علماء سے دستخطیں لی, اور پھر یہ فتویٰ آگے پھیلا تو ایک تحریک بن گئی اور انقلاب کی آواز بلند ہوئی. ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں, توجہ آپ کی. آج کل کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آزادی کی جنگ میں مسلمانوں کا کوئی حصہ نہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ 1857 کی جنگ کو ہندوستان والے کیا کہتے ہیں؟ جنگ انقلاب. انقلاب انقلاب انقلاب. ذرا ڈھونڈ لو یہ انقلاب کس لغت کے الفاظ ہیں. جب ہم جنگ میں نہیں تھے تو یہ انقلاب کہنے والا کون تھا؟ اس لیے کہ جب مسلمان نہیں ہوگا تو پھر اس انقلاب کا کوئی. اور بات یہ بھی ہے کہ اردو کو مٹانے کے لیے بہت بات چلتی ہے, لیکن بہرحال کسی بھی زبان میں تقریر کرنے والا ہو وہ انقلاب کو انقلاب ہی کہتا ہے. آج تک اس کا بدل لوگوں کو ڈکشنری میں مل نہ سکا جو انقلاب کی مکمل ترجمانی کر سکے. ایک اور دوسرا یہ کہ انقلاب کو, انقلاب مطلب بدلاؤ, چینج, تبدیلی. انقلاب کو انقلاب اس لیے کہتے ہیں کہ انقلاب قلب منقلب, یہ جو چیزیں ہیں نا یہ ہم مانی ہے, اور انقلاب بدلاؤ, تبدیلی, منقلب بدلنے والا, قلب بدلتے رہنے والا. تو چونکہ انقلاب دل والوں سے آتا ہے, انقلاب اہل دل سے آتا ہے, اہل دماغ سے نہیں آتا. اہل دماغ سوچ پیش کر سکتے ہیں, تھیوری پیش کر سکتے ہیں, انقلاب بدلاؤ نہیں لا سکتے. انقلاب ہمیشہ
قلب والے لاتے ہیں، اور قلب اسی کے پاس ہوتا ہے جس کے اندر درد ہوتا ہے، درد اسی کے پاس ہوتا ہے جس کے پاس عشق ہوتا ہے، عشق اسی کے پاس ہوتا ہے جس کے پاس کوئی محبوب حسین و جمیل ہوتا ہے۔ اب کائنات میں ڈھونڈ لو آفاقہ گردیدم بہرے بتا ورزیدم بسیار خوبہ دیدم، لیکن تو چیزیں دیگری ہے کوئی کسی کے پاس ایسا محبوب جو ہمارے پاس ہے؟ حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری آنچ خوبا ہما دارن تو تنہا داری۔ کسی پاس ایسا محبوب ہے، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جانے یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ معذرت کے ساتھ لڑائی جھگڑے کی بات نہیں کر رہا ہوں، اسی لیے انقلاب میں آپ کو علماء روافض نہیں ملیں گے۔ ڈھونڈ لو نا، یہ تو تھے بھی نہیں، یہ تو تھے بھی نہیں، جو تھے وہ بھی نہیں ملیں گے، اس لیے کہ امام حسین کے نام پہ چندہ اکٹھا کرنا اور ہے، اور حسین پاک کو دل میں رکھنا اسی اہل سنت کا کام ہے۔ تو ہمارے علماء تھے یہ لوگ، پھر یہ ہوا۔ اب بات ختم کرنے لگا ہوں، علماء نے تقریریں کی، اب میں کچھ حوالے پڑھنا چاہتا ہوں، حوالے پڑھ کے بات ختم کرتا ہوں، ایک وقت ہے نا، اور حوالے اب ان مورخین کے پڑھوں گا جو مورخ مسلم نہیں ہے، غیر مسلم مورخین ہیں۔ یہ جو حوالہ پڑھ رہا ہوں یہ انگریزوں کا ایک جاسوس تھا جس کا نام تھا گوری شنکر۔ اس نے 28 اگست 1857 کی رپورٹ میں لکھا ہے کہ مولوی فضل حق جب سے دلی آیا ہے شہریوں میں اور فوج کو انگریزوں کے خلاف اکسانے میں مصروف ہے۔ فضل حق کا نام آج کہیں لیا نہیں جاتا کہ 1857 کے انقلاب کی آواز 47 میں تکمیل کو پہنچی، بنیاد 1857 میں رکھی گئی، اور بنیاد کا اعتبار ہے 1947 کو لوگ یاد کرتے ہیں، لیکن اگر 1857 کی وہ جنگ نہ ہوتی جس کو ہمارے علماء نے گرمایا تھا تو 1947 کا دن کبھی دیکھنا نصیب نہ ہوتا۔ اور سنو، اگر لوگ ہندوستان کے کچھ لوگ مخبری نہ کرتے تو 1857 ہی کے اندر انگریزوں کے قدم اکھڑ چکے تھے، لیکن ہمارے ساتھ دھوکہ کیا گیا۔ ہاں 1857 ایک اعتبار سے غدر ہے، لیکن انگریزوں کے ساتھ نہیں، بلکہ حریت اور آزادی کے لیے جو لوگ لڑ رہے تھے لوگوں نے ان کے ساتھ غدر کیا ہے، اس اعتبار سے وہ غدر کہہ سکتے ہیں۔ اور ہو سکتا ہے غدر کہ ہمارے علماء کے ساتھ، ہمارے بادشاہوں کے ساتھ، ہمارے راجے مہاراجاؤں کے ساتھ غدر کیا گیا ہے۔ تو یہ گوری شنکر جو انگریز کے جاسوس تھے وہ لکھتے ہیں کہ جب سے مولوی فضل حق دلی آیا ہے شہریوں کو اور فوجوں کو انگریزوں کے خلاف اکسانے مصروف ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ ایک گزٹ کے اندر اس نے برطانوی پارلیمنٹ کا ایک اعلان پڑھا جس میں انگریزی فوج کو دہلی کے تمام باشندے کو قتل کرنے کا اور شہر کو مسمار کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے، اور صرف دلی کو پورا قتل کیا جائے گا، دلی کو خاک و خون میں نہلایا جائے گا، اور صرف ایک مینار بچا کر کے رکھا جائے گا تاکہ آنے والی نسلوں کو یہ بات پتا چلے کہ یہاں بھی کوئی شہر آباد تھا۔ یہ انگریزوں کا پلان تھا، انگریزوں کا پہلا پلان یہ تھا دلی کو ختم کرو، ایک مینار بچے گا، صرف ایک مینار، تاکہ آنے والی نسلوں کو پتا چلے کہ یہاں کوئی شہر تھا۔ دوسرا پلان یہ تھا کہ جتنے مسلمان ہیں انہیں عیسائی بنایا جائے، یہاں کے باشندوں کو عیسائی بنایا جائے، مسجدوں کو گرجوں میں تبدیل کیا جائے، اور پھر تعلیم ایسی پڑھاؤ کہ یہ رہے تو ہندوستان، کہلائے تو ہندوستانی لیکن یہ انگریز ہو جائے۔ دماغ کو برین واش کرنے کی کوشش کی گئی اور انگریزی تہذیب تمہارے اندر کوٹ کوٹ کے بھری گئی۔ آج ہم یہ دن کبھی نہیں دیکھتے ہندوستان میں ہندو عورت ہو یا مسلمان، توجہ کریں، انگریز کی آمد سے پہلے ہندو عورت ہو یا مسلمان دونوں پردے کی پابند تھی۔ آج بھی دیہاتوں میں ہندو ہو یا مسلمان مرد کو دیکھتی ہے تو گھونگھٹ یہاں تک لیتی ہے، لیکن آج بیٹیاں مسلمان کی ہو یا ہندو کی بے پردہ کیوں گھوم رہی ہے؟ یہ انگریزی تہذیب کا نتیجہ۔ ہم نے انگریزوں کو تو باہر کر دیا، انگریزی تہذیب کو باہر کب کریں گے؟ انگریزوں کی غلامی سے تو بظاہر ہم آزاد ہو گئے، انگریزوں کی فکری غلامی سے کب آزاد ہوں گے؟ فکری غلامی کو بھی دور کرو، فکری غلامی سے بھی باہر نکلو۔ تو یہ فضل خیر آبادی کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ ورگلاتا ہے، اکساتا ہے، اور اللہ فضل خیر آبادی کی تقریر، امام المنطق تھے فضل حق، امام المنطق تھے، فاروق اعظم کی اولاد میں سے تھے۔ تو اس کے بعد
फिर एक दूसरा मौर्रिख लिखता है, मौर्रिख का नाम है और बहुत जाना पहचाना, हालांकि बज़ाहिर मौर्रिख के हवाले से उनका तारुफ नहीं है, लेकिन उन्होंने अपनी याददाश्तों में लिखा है। हजरत बहादुर शाह जफर के मुतालिक और जनरल बख्त खां के मुतालिक लिखने वाली जात किसकी है? जवाहिर लाल नेहरू की। जवाहिर लाल नेहरू को जानते हैं, जिसे आप चाचा नेहरू कहते हैं। वो लिखते हैं कि अगर दिल्ली की सारी जंग का ताज बहादुर शाह जफर के सर पे था, जवाहिर लाल नेहरू लिख रहे हैं, इनकलाब की लड़ाई में किसका हिस्सा है? अभी कोई मुस्लिम मौर्रिख का हवाला नहीं पढ़ा जा रहा है। जवाहिर लाल नेहरू कह रहे हैं, चाचा नेहरू, कि दिल्ली के अंदर सारी जंग का ताज अगर किसी के सर पे था तो वो बहादुर शाह जफर। उस जंग के कोई हाथ और पैर थे तो हिंदू और मुसलमान, और उसका अगर कोई दिमाग था, दिमाग, तो वो जनरल बख्त खान थे। ये कहते हैं। फिर कहते हैं मौलवी अहमदुल्लाह मदरासी, ये अहले सुन्नत व जमात के आलिम, बहुत बड़े मुनाजिर हैं। अब उनके बारे में क्या लिखते हैं? ये सावरकर लिख रहे हैं, ये सावरकर मौर्रिख लिख रहा है हजरत अहमदुल्लाह शाह मदरासी रहमतुल्लाह अलैह के मुतालिक। ये मौलवी अहमदुल्लाह कद में ऊंचा, बदन इकहरा, मजबूत इकहरे बदन वाला, और आंखें बड़ी बड़ी, भवें काली काली, नाक नोकदार, चेहरा भरा हुआ, बहादुर मुसलमानों की जिंदगी से यह सबक हासिल होता है। यह मौलवी का किरदार मौर्रिख लिख रहा है। होलिया देखो, बदन इकहरा, कद ऊंचा, आंखें बड़ी बड़ी, भवें काली काली, नोकदार नाक, और बहादुरी का यह आलम कि बहादुरी से यह सबक हासिल होता है कि इस्लाम के उसूल पर यकीन रखने वाले ऐसे देशभक्त हैं, यानी ऐसे वतन से मोहब्बत करने वाले हैं कि उन्होंने पूरी ईमानदारी और दयानतदारी के साथ अंग्रेजों की मुखालिफत की, और अंग्रेजों को बाहर निकालने की उन्होंने जो है वो ऐसी कोशिश की कि उन लोगों के मर मिटने के जज्बे को देखकर लोगों को एक मिसाल मिलने लगी। और अब अपना आखिरी हवाला पढ़ते हुए टाइम खत्म हो गया कि मुसलमानों का किरदार क्या था। हमारे यहाँ फजल हक तो लड़े ही लड़े, मुफ्ती सदरुद्दीन आजुर्दा का तो हाल हुआ ही हुआ, काफी किफायत अली तो शहादत नोश फरमाए, हजरत काकोरवी ने जो है जेल की सजा भुगती। इसी तरीके से जो है वो खान अजीमुल्लाह और खान अब्दुल गफ्फार खान, शहीद हजरत शहीद अब्दुल हमीद अशफाकुल्लाह खान, इस तरीके के ये जो मुसलमान है ये आहिनी मर्द थे, ये तो मुल्क के लिए लड़ रहे थे। टीपू सुल्तान ने जामे शहादत नोश फरमाया और उसके बाद बहुत सारे लोगों ने जामे शहादत नोश फरमाया, लेकिन मुसलमानों सुनो सुनो, सिर्फ तुम्हारे मर्दों ने जंग में हिस्सा नहीं लिया, बल्कि अल्लाह अकबर, अवध की सरजमीन यानी जो यूपी का इलाका है, अवध की उस पर एक इलाके को अवध कहा जाता है, अवध की सरजमीन पर एक खातून थी जिसे बेगम हजरत महल के नाम से याद किया जाता है। ये औरत ने, ये सैयदा ज़ैनब कुबरा की कनीज ने करबला से एक पैगाम लिया, और करबला से पैगाम लेकर के इसने ये हिम्मत हासिल की कि जब मौला हुसैन जामे शहादत नोश कर चुके तो सैयदा ज़ैनब ने पूरे काफिले की क़यादत की है। गोया के ज़ैनब ने कभी किरदार अली अदा किया, कभी किरदार फातिमा अदा किया, कभी किरदार हसन अदा किया, कभी किरदार हुसैन अदा किया, और कभी खुद किरदार ज़ैनब अदा किया। पता चला ज़ैनब ने बेटियों को यह पैगाम दिया कि औरत सिर्फ बर्तन धुलने वाली का नाम नहीं, औरत सिर्फ कपड़े धुलने वाली का नाम नहीं, औरत सिर्फ बच्चे को झूला देने वाली का नाम नहीं, औरत सिर्फ बच्चे को दूध पिलाने वाली का नाम नहीं। ज़ैनब ने करबला की जमीन से दमिश्क तक और दमिश्क की जमीन से मदीने मुनव्वरा तक कदम कदम पे औरतों को पैगाम दिया कि औरतों, अगर कोई औरत इस्तिकामत के साथ डट जाए तो वो कभी कभी मर्दों से बहुत बड़ा कारनामा भी अंजाम दे सकती है, मर्दों से बड़ा किरदार भी अदा कर सकती है। और जाहिर सी बात है, जिस कौम के पास ज़ैनब का किरदार नहीं
नहीं। वो कौम की औरतें तो कभी ये काम अंजाम ही नहीं दे सकती। वो बेगम हजरत महल थी जिसके सामने सैयदा ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का किरदार था। जब बेगम हजरत महल ने देखा कि हुर्रियत की जंग उलमा लड़ रहे हैं, सूफिया लड़ रहे हैं, औलिया लड़ रहे हैं, अहले इल्म दानिश अपनी जानों की बाजियां लगा रहे हैं, तो उस वक्त बेगम हजरत महल जो एक औरत थी उसने अवध की औरतों को जमा किया और जमा करने के बाद पुरजोश तकरीर की और उन औरतों से कहा कि अपने जिस्म को बांध लो और जिस्मों को बांधने के बाद फौजी कपड़े पहन लो और फौज के कपड़े पहनकर फिर जो है वो तुम लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। हमारी मुसलमानों की औरतों ने फौजी लिबास पहनकर अपने जिस्म को बांधकर बेगम हजरत महल की क़यादत में हिंदुस्तान को आजाद कराने के लिए, हमारे बेटे तो बेटे हैं, हमारी बेटियों ने भी कुर्बानियां दी है। ये हमारे मुल्क की तारीख है और इसको लिखा किसने है? ये जो मैंने हवाला पढ़ा लिखा किसने है? इसको लिखने वाले पंडित सुंदरलाल है। उन्होंने लिखा है कि बेगम हजरत महल ने मुस्लिम औरतों को लेकर उनके जिस्म को बांधने का हुक्म दिया और फौजी लिबास पहनकर उन्होंने लड़ा, यानी अपनी बेटियां थी मुसलमानों जो फन हर्ब ज़र में भी महारत रखती। यहाँ तो बेटियां पर से। नाज़रीन इकराम, इसी तरह के और वाक़यात और बयानात सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुँच जाए।